बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम ख़वातीन और हज़रात, हम आज जिस मुकाम पर खड़े हैं यह मुकाम ओहद है। जंग बदर की हार के बाद दुश्मनान इस्लाम ने पूरी तैयारी के साथ मक्के मदीने तैयबा पे हमला करने के लिए यहाँ मौजूद हो गए। जिस मुशरिकीन मक्का की तरफ से खालिद बिन वलीद कमांडर थे, अल्लाह के रसूल ने देखा कि दुश्मन पूरी तैयारी के साथ यहाँ आया है, छोटी सी जमीयत है, सहाबा इकराम है। आपने सबसे मशवरा किया और तमाम लोगों को अपनी छोटी सी जमीयत लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ज़र्रे बख्तर आपने ज़ेब किया, हाथ में तलवार ली, सवारी पे सवार हुए, तमाम सहाबा से आगे चलते हुए इस ओहद के मुकाम पर पहुंचे। अजीज साथियों, रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना बड़ा मुकाम, इतना बड़ा मर्तबा, लेकिन अपने साथियों के साथ बराबरी का मामला, कोई छोटा नहीं कोई बड़ा नहीं। आपने ऐसा सबक दिया कि सहाबा के साथ इस मैदान के अंदर पहुंच गए। खालिद बिन वलीद अपना लश्कर लेकर इस पहाड़ी के पीछे थे। अल्लाह के रसूल ने सहाबा को जंग की हालत में सहाबा को खड़े किया, जंग की तरतीब दी और 50 तीर अंदाजों को इस जबल रोमात पर बिठाया और वसीयत की कि मेरा जब तक के हुक्म ना आए, अगर जंग जीत भी जाए, जब तक के मैं हुक्म ना दूं, तुम नीचे ना उतरना। अजीज साथियों, रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की दिफा के लिए, मदीने की लोगों की हिफाजत के लिए, इस्लाम के ग़लबे के लिए सहाबा को लेकर इस मैदान में पहुंचे, जंग की तरतीब दी। खालिद बिन वलीद इस सिरे से इस मैदान के अंदर दाखिल हुए, घमासान की लड़ाई हुई, शाना बशाना रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी रहबरी की, सहाबा के साथ दुश्मनान इस्लाम पर टूट पड़े। अल्लाह ताला ने आपके इस कारनामे के नतीजे में कामयाबी अता की, माले गनीमत जमा करने लगे। ऊपर के लोगों ने देखा कि जंग जीत गए। अल्लाह की रसीयत, अल्लाह के रसूल की वसीयत को सहाबा ने, यहाँ के 50 सहाबा ने भुला दिया। शैतान ने उन्हें बहकाया। शैतान के बहकावे में आकर सहाबा इकराम इस टीले से नीचे उतर गए, गफलत के आलम में माले गनीमत जमा करने लगे। खालिद बिन वलीद ने अपना लश्कर लेकर दूसरे सिरे से अचानक हमला कर दिया। बेचैनी की आलम में सहाबा इकराम अल्लाह के रसूल संभल नहीं सके। अजीज साथियों, दुश्मन ने ऐसा हमला किया आपके ऊपर कि आप संभल न सके। एक गड़ा था पीछे, दुश्मन जैसे ही आपके ऊपर हमला किया आप हटने लगे, आपका पैर गड़े के अंदर गया। जैसे ही आपका पैर गड़े में जाना था, आपकी ज़र्रे बख्तर की कड़ियां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होठों में घुस गई। आपके जिस्म अथर से खून रसने लगा, खून इस मुकाम पर गिरा। रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमारे लिए, उम्मत मुस्लिमा के दिफा के लिए, इस्लाम के ग़लबे के लिए, इस्लाम की इशाअत के लिए रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होठों में कड़ियां घुस गई, आपके होठों से खून रसने लगा। दुश्मनों ने हमला कर दिया। अजीज साथियों, कई सहाबा शहीद हो गए। 70 से 72 सहाबा इस गलती के नतीजे में यहाँ शहीद हुए, इस्लाम के ग़लबे के लिए, जिसके अंदर आपके चचा हज़रत हमजा, मुसैब बिन उमैर, जलील क़द्र सहाबा इकराम शहीद हुए। तमाम लोगों की नमाज जनाजा पढ़ाई गई। आखिर के अंदर मुसैब बिन उमैर की नमाज जनाजा पढ़ाई गई। हज़रत हमजा की बहन ने तदफीन से पहले 2 चादरें ले आई, कहा कि अल्लाह के रसूल, मेरी ख्वाहिश है कि मेरे भाई की तदफीन इस चादरों में हो। आपने कहा कि इन 2 चादरों में से एक चादर, एक नौजवान अपनी जिंदगी में ऐश व इशरत की जिंदगी गुजारा करता था, लेकिन इस्लाम में दाखिल हुआ, इस्लाम के ग़लबे के लिए आज इस मैदान में शहीद हो गया। मुसैब बिन उमैर अपनी जवानी की आलम में आला खुशबू लगाया करते थे, आला से आला लिबास पहना करते थे। जब इस्लाम में दाखिल हुए, सादगी का आलम देखो। इस मैदान के अंदर इस्लाम के ग़लबे के लिए दुश्मनों से भिड़े और शहीद हो गए। आपने कहा इस नौजवान के लिए एक चादर दे दो। अल्लाह के रसूल, आप पर हमारी जान कुर्बान। 2 चादरें थी, उसमें एक चादर छोटी थी। रिवायत में बात आती है कि वो हजरत हमजा के नसीब में आई। दूसरी रिवायत है कि एक छोटी चादर मुसैब बिन उमैर के नसीब में आई।
اسی میدان کے اندر سب کی تدفین ہوئی. مصعب بن عمیر کا تدفین کا معاملہ آیا, صحابہ اکرام موجود تھے, رونے لگے. اللہ کے رسول خود شانہ بشانہ مصعب بن عمیر کو قبر کے اندر اتارا گیا. آپ کی چادر سے آپ کا چہرے مبارک کھلا تھا. صحابہ کو کہا کہ اس چادر کو مصعب کے چہرے کھلا تھا. صحابہ کو کہا کہ اس چادر کو مصعب کے چہرے کی طرف کھینچ لو. چادر چہرے کی طرف کھینچی گئی. آپ کے پیر کھلے تھے. اللہ کے رسول نے صحابہ سے فرمایا کہ گھاس لے کر آؤ. گھاس لائی گئی. مصعب بن عمیر کے پیروں کے اوپر گھاس ڈالی گئی. اللہ کے رسول کے آنکھوں میں آنسو آ گئے. یہ نوجوان اعلیٰ لباس پہنا کرتا تھا, آج اسلام کے لیے شہید ہوا ہے. چادر تک چھوٹی تھی, آپ کے پیروں پہ گھاس ڈالی گئی. یہ اللہ کے رسول نے, صحابہ نے ہمارے لیے یہ بڑے بڑے کارنامے انجام دیے تاکہ امت مسلمہ اسلام کے غلبے کے لیے تیار رہے. عزیز ساتھیوں, اتنا بڑا کارنامہ انہوں نے انجام دیا, تبھی جا کر یہ اسلام مکہ اور مدینے کی وادیوں سے نکلا, پوری دنیا میں پھیلا, ہم تک پہنچا. اس کے نتیجے میں آج ہم مسلمان ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو آج اللہ کے گھر کی زیارت اور مسجد نبی اور یہاں کے مقامات کی زیارت کا نصیب فرمایا. یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے. انہوں نے یہ قربانیاں دی, ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے. ہماری حقیقت کی جو زیارت ہے یہی زیارت ہے, تاکہ ہم ان کی قربانیوں کو, ان کے عمل و کردار کو یہاں سے لے کر جائیں اور مرتے دم تک ان کے نقش قدم پر اسی طرح کی زندگی گزارے. یہ ہمارے لیے سبق تھا, لیکن آج امت مسلمہ نے اس سبق کو بھلا دیا. یہاں سے جانے کے بعد پھر ہماری وہی پرانی روایت اور ہمارا پرانا وہی ڈھنگ چالو ہو جاتا ہے. عزیز ساتھیوں, میری آپ سے گزارش ہے, یہ حقیقت کی زیارت اگر ہے تو ہم نے ساری برائیوں کو چھوڑ دینا چاہیے. یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے آپ کو اس مقام پر پہنچایا. ہم یہاں آنے کے لائق بھی نہیں ہیں. ہم نے کوئی کارنامہ انجام نہیں دیا, کوئی مشکلات کی زندگی نہیں گزاری. ان لوگوں نے کئی مشکلات کی زندگیاں گزاری, کئی قربانیاں دی. ان کے قربانیوں کے نتیجے میں آج ہم مسلمان ہیں. یہ ہے حقیقت کی زیارت جو میں نے آپ کے سامنے رکھی, تاکہ آپ کی زیارت اللہ تعالیٰ کی نظر میں مقبول ہو جائے, آپ کا عمرہ مقبول ہو. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو حج جیسی عظیم عبادت کرنے کی سعادت اور توفیق نصیب فرما, اور ان کے حج کو حج مبرور اور مقبول فرما. اور اسی طرح امت مسلمہ کو اللہ کے رسول, صحابہ اکرام نے مسلمانوں کی دفاع کے لیے, اسلام کے غلبے کے لیے جو کوششیں کی, مجھے, میری اولاد کو, تمام امت مسلمہ کو اسی طرح کے کارنامے انجام دینے کی سعادت اور توفیق نصیب فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ان کے روزے پہ جو لوگ نہیں گئے ہیں وہاں جائیے, انہیں سلام کیجئے, ان کے بلند درجات کی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میری جانب سے, میری اولاد کی جانب سے, تمام امت مسلمہ کی جانب سے تمام شہداؤں کو بہت بہت سلام. ان کے درجات کو بلند فرما. اس لیے بلند فرما, انہوں نے ہمارے اسلام کے لیے, ہمارے لیے بہت بڑی قربانی دی. اللہ ان کے درجات کو بلند فرما, جنت میں انہیں اعلیٰ مقام نصیب فرما. مجھے, میری اولاد کو, تمام امت مسلمہ کو ان کے نقش قدم پر چلا, یہ عزم لے کر لوٹو. یہ ہے حقیقت زیارت جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. چلیے اپنی اپنی گاڑیوں میں سلام.